यार ये हवेली कितनी प्यारी है ना। कुछ दिन में हम यहाँ आकर रहने लग जाएंगे। देखना, मैं बहुत सी तस्वीरें बनाकर इंस्टाग्राम पर पोस्ट करूंगी। मेरी सारी दोस्तें जलने लग जाएंगी कि मैं इतनी बड़ी हवेली में रह रही हूँ। मेरी छोटी बहन सदफ मेरे पास खड़ी बहुत ही जोशो खरोश से कह रही थी। मैंने उसकी तरफ मुस्कुराकर देखा और कहा कि यहाँ आकर रहने से हवेली हमारी नहीं हो जाएगी। शायद तुम भूल रही हो, हम कुछ दिन सिर्फ किराए पर यहाँ रहने के लिए आ रहे हैं और उसके बाद हम यहाँ से चले जाएंगे। सदफ बोली, ठीक है, लेकिन कुछ दिन के लिए ही सही, मगर हमारी हवेली तो होगी ना। ये हवेली काफ़ी पुरानी और वसी व अरीज थी। इर्द गिर्द घना जंगल मौजूद था। दूर दूर तक कोई आबादी नहीं थी, यहाँ तक कि कोई दुकान वगैरह भी मौजूद नहीं थी। हम तमाम दोस्तों ने और कज़न्स ने मिलकर एक प्रोग्राम बनाया था कि कुछ दिन के लिए शहर से दूर किसी जगह पर जाकर रहेंगे और अच्छा सा वक्त गुजारेंगे। मेरा एक कज़न जो हॉस्पिटल में डॉक्टर की जॉब करता था, उसने अपने एक दोस्त के ज़रिए इस हवेली का पता लगाया और कहा कि जंगल के बीचों बीच एक बहुत पुरानी हवेली मौजूद है। अगर कुछ दिन के लिए हम वहाँ जाकर रहेंगे तो ये बहुत ही ज़बरदस्त तफरीह होगी। वैसे भी हम सबको तफरीह का बहुत शौक़ था। हर साल हम कोई ना कोई नई जगह खोजने निकल जाते थे। इस साल भी हमारा इरादा कुछ दिन किसी सुनसान और वीरान जगह पर गुजारने का था। हमारे माँ बाप हमें उन सब चीज़ों से मना नहीं करते थे। हम बहुत बड़ी जॉइंट फैमिली से ताल्लुक़ रखते थे। मेरा ददियाल क्या ननियाल क्या सभी एक साथ रहते थे, क्योंकि मेरे दादा लोग आपस में कज़न थे और एक ही घर में पले बड़े थे। घर काफ़ी बड़ा बना हुआ था और हम सब वहीं पर पैदा हुए और वहीं पर रह रहे थे। ढेर सारे कज़न्स और दोस्त होने की वजह से हमें कभी बाहर दोस्ती करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। बचपन से ही हम सब बहुत शरारती थे, अपने बड़ों की नाक में दम किए रखते थे। पैसों की भी कोई कमी नहीं थी, इसलिए हर साल हम घूमने फिरने निकल जाते। तो जब हमें इस हवेली के बारे में खबर मिली तो हमने सोचा कि क्यों ना इसके मालिक को ढूंढा जाए, क्योंकि उस हवेली को इस्तेमाल करने के लिए और यहाँ पर रहने के लिए हमें उसका किराया भी तो देना था। मेरे कज़न आसिफ ने उस हवेली के मालिक को ढूंढना शुरू कर दिया। जब उससे मिलने गया तो उसने कहा कि आप क्यों खामख़ा उस हवेली में जाना चाहते हैं? मैं खुद अपनी हवेली छोड़कर शहर आकर रह रहा हूँ। वो सही जगह नहीं है रहने की, आपको बहुत परेशानी का सामना करना पड़ेगा। वहाँ पर जिन्नात रहते हैं, तो बेहतर है कि आप वहाँ पर ना जाएं। और भी न जाने उसने क्या क्या बातें की, लेकिन हम सब हंसने लग गए थे, क्योंकि हम जिन्नात वगैरह पर बिल्कुल यकीन नहीं करते थे। आसिफ ने उन्हें किसी भी तरह मजबूर किया कि हमें वो घर कुछ दिन के लिए किराए पर दे दे। जब हवेली के मालिक ने देखा कि हम लोग मानने के लिए तैयार नहीं, तो मजबूरन उसने हवेली हमें कुछ दिन के लिए किराए पर दे दी। उससे हवेली की चाबी लेकर जब हम वापस आए तो बहुत ही ज़्यादा खुश थे। हमने अपने घर में बताया कि हम एक पुरानी हवेली में कुछ दिन के लिए रहने जा रहे हैं, तो घर वालों ने भी मना किया कि ऐसे सुनसान जगह पर मत जाओ, ये ना हो कि कुछ हो जाए और परेशानी का सामना करना पड़े। लेकिन हम सब ने बड़ों की बात को टाल दिया और अपनी मनमानी करने का सोचा। आज तक इतनी मूवीज़ देख रखी थी कि हमें लग रहा था कि ये सब चीज़ें झूठ होती हैं। बस हम वहाँ पर सैर तफरी करेंगे और मज़े करेंगे। यही सोच लेकर हम लोगों ने हवेली जाने की तैयारियां शुरू कर दी। पूरे हफ्ते के लिए हमें वहां रहना था। हमने खाने पीने का सामान समेत हर ज़रूरत की चीज़ रख ली, क्योंकि वहां पर तो दुकान वगैरह थी नहीं और हमें यह भी नहीं मालूम था कि हवेली में बिजली का भी बंदोबस्त है या नहीं। तभी आसिफ ने कहा कि हम एक दिन पहले जाकर हवेली का जायज़ा लेकर आ जाएंगे। मैंने कहा ठीक है, मैं भी जाऊँगी, और मेरे साथ सदफ भी राज़ी हो गई। हम सब जाने के लिए तैयार थे, लेकिन हम में से 3 या 4 लोगों ने ही जाना था। मैं, सदफ, आसिफ और हमजा हमारे साथ चलने के लिए तैयार थे। हम सब एक टोली बनाकर हवेली की तरफ निकल आए। पीछे बाकी सारे कज़न सामान वगैरह पैक कर रहे थे। सबके काम की अलग अलग ड्यूटियाँ लगा रखी थी, जैसे बाहर जाकर चीज़ें लेकर आने की ड्यूटी, सामान पैक करने की ड्यूटी और बाकी दीगर चीज़ों की ड्यूटी। हर एक काम हर एक में बांट दिए गए थे ताकि जल्द से जल्द मुकम्मल हो सके और गाड़ी की रिपेयरिंग वगैरह भी करवा लें। उसके लिए भी कुछ कज़न्स को भेज दिया था। हम सब यूं ही मिलजुल कर काम किया करते थे ताकि किसी पर भी ज़्यादा काम का बोझ ना पड़े। मैं, सदफ, आसिफ और हमजा के साथ हवेली की तरफ निकल पड़ी। सदफ सबसे ज़्यादा एक्साइटेड हो रही थी, क्योंकि उसे ऐसी जगहों पर जाने का बहुत शौक़ था जहाँ बड़ी बड़ी हवेलियाँ मौजूद हों। जब हम यहाँ पहुँचे तो उसने मोबाइल निकालकर हर तरफ की पिक्चर्स लेना शुरू कर दी और कह रही थी कि उसे इंस्टाग्राम पर पोस्ट करेगी।
उसे हर चीज़ की तस्वीर लेकर पोस्ट करने का बहुत शौक था। मुझे अक्सर उसकी इस हरकत से चिढ़ भी आती थी कि मोमेंट को कोई एंजॉय करने के बजाय वो सिर्फ पिक्चर्स लेती रहती थी। खैर, हम चारों तरफ से घूम फिर कर हवेली का जायजा ले रहे थे। हवेली पुरानी थी लेकिन अच्छे से उसका ख्याल रखा गया था। यहाँ पर बिजली का भी इंतज़ाम था और गैस वगैरह भी मौजूद थी। हम हैरान थे कि इतने घने जंगल के बीचों बीच मौजूद इस हवेली का इतने अच्छे तरीके से ख्याल रखा जा रहा है। हर तरफ सफाई वगैरह के भी इंतज़ाम मौजूद था। सब कुछ देखभाल कर हम लोगों ने सोचा कि चलो अब घर की तरफ निकलते हैं, क्योंकि शाम होने वाली थी और अगर अंधेरा फैल जाता तो वापस आने में बहुत मुश्किल का सामना करना पड़ता। हवेली के पिछले तरफ एक खूबसूरत सा बगीचा बना हुआ था जहाँ पर मौसमी फल लगे थे। मुझे बगीचे हमेशा से बहुत ज़्यादा पसंद थे, इसलिए मैं कुछ वक्त वहाँ गुजारना चाहती थी, लेकिन आसिफ ने मुझसे कहा कि अभी देर हो रही है, जब हम रहने के लिए आएंगे तब तुम बेशक सारा वक्त बगीचे में ही गुजारना, अभी चलो। उसके इसरार पर मैं वहाँ से वापस आ गई। तभी मुझे अजीब से रोने की आवाज़ आई। मैंने इधर उधर चौंक कर देखा तो यहाँ पर तो हमारे अलावा कोई भी मौजूद नहीं था। तो ये आखिर किसके रोने की आवाज़ आ रही है? मैं आवाज़ की सिमत बढ़ने लग गई तो देखा बगीचे के कोने में ये आवाज़ आ रही थी। मैंने करीब जाकर देखा तो वो एक छोटा सा बिल्ली का बच्चा था। मैं जो सोच रही थी कि शायद ये किसी इंसानी बच्चे की आवाज़ है, यह तो बिल्ली का बच्चा था। फिर मैं वापस आ गई। हम लोग फिर वापस आए तो सारे कज़न्स हमसे पूछने लग गए कि हवेली कैसी लगी, तुम लोगों ने तस्वीरें तो बनाई है ना? मैंने कहा हाँ, सदफ ने बनाई है, उसके पास है, देख लो। ये कहकर मैं अपने कमरे में चली गई। बार बार उस बिल्ली के बच्चे के रोने की आवाज़ मेरे कानों में गूंज रही थी। यूं लग रहा था जैसे वो कोई इंसानी बच्चे की आवाज़ हो, लेकिन मैंने तो खुद बिल्ली के बच्चे को रोते देखा था। मैं उसी उलझन का शिकार हुए एक जगह चुपचाप बैठ गई थी, किसी की बातों का भी जवाब नहीं दे रही थी, वरना मैं आम दिनों में इतनी खामोश नहीं रहती थी। इसलिए सबने मेरी खामोशी को नोट किया और अलीज़ा, जो मेरी सबसे अच्छी दोस्त और कज़न थी, वो मेरे पास आई और कहने लगी, अनीता क्या हुआ है, तुम इतनी चुप चुप क्यों हो? जब से आई हो बिल्कुल खामोश बैठी हो। तुमने तो हमें हवेली के बारे में कुछ बताया भी नहीं। मैंने उससे कहा कि टेरेस पर चाय लेकर आओ, फिर तुम्हें बताती हूँ, यहाँ मैं सबके सामने नहीं बता सकती। वो बोली ठीक है, मैं किचन में जाकर चाय बनाकर लाती हूँ, तुम ऊपर चलो। हम सब की नज़रों से बचकर ऊपर चले आए, क्योंकि हम जानते थे कि अगर किसी ने हमें साथ ऊपर जाते देख लिया तो सारे कज़न्स हमारे पीछे आ जाएंगे कि ऐसी कौन सी बात है जो हमें नहीं बता रहे। और मैं ये बात किसी को भी नहीं बताना चाहती थी। सब जानते थे कि मेरी और अलीज़ा की पक्की दोस्ती है और हम दोनों हम उम्र भी थे, हर बात एक दूसरे से शेयर करते थे। इसलिए जब भी कल सब कज़न्स हमें एक साथ अकेले बैठे देखते तो धावा बोलते थे और कहते कि तुम लोग कौन से राज़ो न्याज कर रहे हो। हम दोनों एक दूसरे की बातें कभी किसी को नहीं बताती थी। अभी भी मैं ऊपर टेरेस पर चली आई। थोड़ी ही देर में अलीज़ा आ गई। उसके हाथ में चाय के 2 कप थे। उसने सामने पड़ी टेबल पर चाय रखी और मुझसे कहने लगी, हाँ बोलो, क्या बात है, तुम इतना परेशान क्यों हो? मैंने उसे बताया कि मैं वहाँ बगीचे में गई थी और वहाँ पर मुझे अचानक से इंसानी बच्चे के रोने की आवाज़ सुनाई थी, लेकिन जब मैं करीब गई तो वो एक बिल्ली थी। अलीज़ा मेरी बात सुनकर ज़ोर ज़ोर से हंसने लगी और बोली, क्या यार, तुम एक बिल्ली के बच्चे की वजह से डर रही हो? मैंने कहा, यार बात इतनी सादा नहीं है, बल्कि जब से मैं वापस आई हूँ वो रोने की आवाज़ मुझे बार बार सुनाई दे रही है और मैं शर्त लगा कर कह सकती हूँ कि वो किसी बिल्ली के बच्चे की आवाज़ नहीं, बल्कि किसी इंसानी बच्चे की आवाज़ थी। अब मैं इतनी भी पागल नहीं हूँ जो बिल्ली के बच्चे और इंसान के बच्चे की आवाज़ में फ़र्क ना कर सकूँ। मुझे सीरियस देखकर अलीज़ा भी सीरियस हो गई और पूछने लगी, क्या वाकई में ऐसा ही है? कहीं तुम्हारा वहम तो नहीं है? मैंने कहा, नहीं, ये वहम नहीं है। तुम जानती हो मुझे हर चीज़ के बारे में बहुत मैं क्लियर रहती हूँ। ये आवाज़ बार बार मुझे सुनाई दे रही है। अब मुझे परेशानी हो रही है। लोगों ने हमें बहुत कहा था कि उस पुरानी हवेली में मत जाओ और उसके मालिक ने भी बहुत सी बातें कही थी। क्या हमें वहाँ जाना चाहिए? अलीज़ा बोली, तुम एक बिल्ली के बच्चे के रोने की वजह से परेशान होने लग गई हो और खामखा तुम इस बात को अपने सर पर सवार कर रही हो। देखो, इतना मत सोचो। हमने वहाँ जाकर मज़े करने हैं, एंजॉय करना है, ढेर सारी पिक्चर्स लेनी है। तुम जानती हो ना, हम अब तक कितनी वीरान और सुनसान जगहों पर जा चुके हैं। आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ। बस ये तुम्हारा वहम है। और ये जिन वगैरह, इन पर तो मुझे बिल्कुल भरोसा नहीं है। अगर वाकई में जिन्नात हैं तो हमें दिखते क्यों नहीं हैं? देखो, तुम इतना मत सोचो और इस बात का जिक्र घर में किसी से मत करना, वरना सब तुम्हारा मजाक उड़ाएंगे
कि हम तो किसी जिन्नात पर यकीन नहीं करती थी और अब बैठकर तुम परेशान हो रही हो। थोड़ी देर में अलीज़े की बातों से मेरा ध्यान उस बात से हट गया। हम दोनों आगे की प्लानिंग करने लग गए कि हम वहाँ जाकर हमने क्या करना है। मैंने उसे हवेली के बारे में सब बता दिया कि वो कितनी खूबसूरत है, पुरानी है लेकिन अभी भी बहुत अच्छे से उसका ख्याल रखा जा रहा है। मैंने अलीज़े से कहा कि हम दोनों खुफिया प्लान बनाते हैं। जब हम वहाँ जाएंगे तो दोनों चुपके से जंगल में अकेले घूमने निकलेंगे। हम दोनों को ही बचपन से जंगल घूमने का बहुत शौक था और एडवेंचर तो हमारे खून में दौड़ता था। हमें हर हाल में जंगल का जायज़ा लेना है। वो कोई बहुत ही ज़्यादा घना जंगल नहीं है। हाँ, थोड़ा बहुत घना तो है लेकिन इतना नहीं है कि हम वहाँ खो जाएं। हम ज़रूर वहाँ घूमने जाएंगे और किसी को बताएंगे भी नहीं सिवाय आसिफ और हमज़ा के। मैं, अलीज़े, आसिफ और हमज़ा, हम लोग तमाम कज़न्स में सबसे बड़े थे और बहुत बार अपने बड़े होने का फ़ायदा भी उठाते थे। बाकी कज़न्स हमसे छोटे थे इसलिए हम उन्हें ज़्यादा ख़तरा मोल नहीं लेने देते थे, जिस वजह से वो अक्सर हमसे नाराज़ भी होते। अभी हम दोनों बैठकर बातें कर ही रहे थे जब आसिफ और हमज़ा भी अपनी चाय का कप लेकर हमारे पास आकर बैठ गए और बोले, कौन सी खुफिया प्लानिंग्स हो रही हैं? अलीज़े कहने लगी कि हम जंगल में जाने की प्लानिंग बनाने को कह रहे थे। जब बच्चा पार्टी सो जाएगी तब हम लोग चुपके से जंगल का राउंड लगाकर आ जाएंगे। हम अपने बाकी कज़न्स को बच्चा पार्टी ही कहते थे क्योंकि उम्र में वो हम सबसे अच्छे खासे छोटे थे और ज़्यादातर तो टीनेजर्स थे। हमारी बात सुनकर वो दोनों भी राज़ी हो गए। हम लोगों ने खुफिया प्लान बनाना शुरू कर दिया कि किस तरह हम उन सबको बताए बिना जंगल की सैर कराएंगे। काफ़ी देर बैठे हम दोनों वहाँ पर बातें करते रहे। अगली सुबह ही हमें वहाँ से निकलना था इसलिए हम बाकी की तैयारियां देखने चले गए। तैयारियां करते करते मैं सोच में पड़ गई तो अलीज़े ने कहा, क्या हुआ अनीता, तुम दोबारा से वही बात सोचने लग गई हो? मैंने चाह कर भी कहा कि मैं दिमाग से वो बात नहीं निकाल पा रही। खैर, तुम ये बाकी प्लानिंग करो, मैं ज़रा आती हूँ। ये कहकर मैं नीचे अपने घर के पिछले हिस्से की तरफ बने बगीचे में आ गई। हमारे घर में एक बहुत बड़ा बगीचा बना हुआ था जो किचन की तरफ ही था, यानी किचन का जो पिछला दरवाज़ा था उससे बाहर निकलो तो बगीचा आता। ये बगीचा मेरी और दादी की मेहनत का मुंह बोलता सबूत था। हम दोनों को ही पौधों से ख़ास किस्म का लगाव था और हर महीने हम बहुत ही शौक से नए पौधे लगाकर यहाँ लाते थे। दादी और मेरे बहुत से शौक एक जैसे थे, जिस वजह से दादी को सब पोते पोतियों में सबसे ज़्यादा प्यार मुझसे ही था। इस बात पर सब मुझसे जलते थे और कहते थे कि तुम हमारे हिस्से का भी प्यार दादी से ले लेती हो। हमारे दादा थोड़े सख्त मजाज के थे लेकिन दादी सब बच्चों से घुल मिलकर रहते थे। दादा पूरा दिन अपने कमरे में बैठे दोस्तों से ही गपशप लगाते। जवानी में बिजनेस वगैरह में ही अपना वक्त गुजार दिया और अब रिटायरमेंट की ज़िंदगी गुजार रहे थे, लेकिन वो मुझसे बहुत प्यार करते थे और उस पूरे घर में सिर्फ मैं और आसिफ ही थे जो उनसे अपनी मर्जी की बात मनवा सकते थे। बाकी सबको दादा जान से ख़ास डर लगता था। हालांकि दादा जान सिर्फ दिखने में ही रोबदार लगते थे वरना बहुत अच्छे इंसान थे और बहुत ही प्यार और मोहब्बत करने वाले। मैं और आसिफ उस घर के सबसे बड़े बच्चे थे इसलिए शुरू से ही सबके लाडले रहे थे। हमारे बड़ों ने हमारी मंगनी की बात सालों से तय कर रखी थी और हम दोनों को भी उस बात पर कोई एतराज़ नहीं था। ऐसा नहीं था कि मंगनी हो जाने के बाद हम दोनों एक दूसरे से कतराते फिरते थे, बल्कि उसके बाद तो हमने मज़ीद सैर तफरी शुरू कर दी। हमारे बीच दोस्ती बहुत गहरी थी। यूं ही अलीज़े और हमज़ा की भी बात तय हुई थी। घर वालों का इरादा था कि अगले 2-3 साल में हमारी शादी कर दी जाए। आसिफ ने तो मेडिकल पढ़ के एक हॉस्पिटल में डॉक्टर की जॉब भी शुरू कर दी। हालांकि दादा जान ने उसे बहुत कहा था कि तुम अपना हॉस्पिटल शुरू कर लो, लेकिन उसका कहना था कि अभी नहीं, उसके लिए बहुत तजर्बे की ज़रूरत है। फ़िलहाल मैं किसी और हॉस्पिटल में काम करना चाहता हूँ। वो जिस हॉस्पिटल में काम करता था वो हॉस्पिटल भी दादा जान के एक दोस्त का ही था। दादा जान का इरादा था कि अगले कुछ सालों में आसिफ को उसका अपना हॉस्पिटल बना कर दिया जाए। हमज़ा भी MBA के आखिरी साल में था और अलीज़े और मैं आर्ट्स के स्टूडेंट थे। हम दोनों को ही आर्ट्स में ख़ास किस्म की दिलचस्पी थी। घर में जगह जगह हम दोनों की बनाई हुई पेंटिंग्स लगी हुई थी और बाकी सब लोग कॉलेज और स्कूल्स वगैरह में पढ़ते थे। मैं, हमज़ा और अलीज़े हम तीनों साथ ही यूनिवर्सिटी जाते। हमारे डिपार्टमेंट भी एक दूसरे के करीब ही थे, इसलिए जैसे ही हमारी क्लासेस ऑफ होती हम लोग फ़ौरन से कैंटीन में जमा हो जाते। यूनिवर्सिटी में सब जानते थे कि हम लोग कज़न्स हैं और जहाँ भी हमें ढूंढना हो हम साथ ही मिलेंगे। कभी कभी हमारी क्लासेस लेट हो जाती तो उसके लिए दूसरा इंसान वेट करता, या कभी हमज़ा की क्लास लेट हो जाती तो हम उसके लिए बैठकर वेट करते, लेकिन घर साथ ही जाते थे।
ویکینڈ پر گھومنا پھرنا یہ سب چیزیں ہمیں بہت پسند تھی۔ مطلب یہ کہ ہماری زندگی بہت ہی مزے میں گزر رہی تھی۔ میں باغیچے میں آ کر بیٹھی تو دیکھا دادی بھی وہیں بیٹھی ہوئی تھی۔ مجھ سے کہنے لگی، کیا ہوا، تم بہت پریشان لگ رہی ہو؟ میں نے کہا، نہیں دادی، ایسی کوئی بات نہیں ہے، بس تھک گئی ہوں۔ میں انہیں دراصل اصل بات نہیں بتانا چاہتی تھی، ورنہ وہ کیسے بھی کر کے ہمیں وہاں جانے سے روک دیتی۔ تھوڑی دیر کے بعد دادی جان اندر چلی گئی تو میں باغیچے میں بیٹھ کر گہری سوچ میں پڑ گئی۔ کافی اندھیرا ہو چکا تھا اور یہ میری پسندیدہ جگہ تھی۔ تبھی اچانک سے مجھے باغیچے کے کونے سے دوبارہ کسی کے رونے کی آواز آئی۔ میں بھاگتے ہوئے وہاں گئی تو دیکھا جو بلی تھوڑی دیر پہلے میں نے حویلی کے باغیچے میں دیکھی تھی وہ میرے گھر کے باغیچے میں بیٹھی رو رہی تھی۔ میں حد سے زیادہ حیران ہو گئی اور پریشان بھی کہ یہ بلی وہاں سے یہاں کیسے پہنچ گئی، اور جب یہ روتی ہے تو کسی بچے کے رونے کی آواز جیسی آواز کیوں لگتی ہے۔ وہ میرے پاؤں کے پاس آ کر بیٹھ گئی اور رونے لگ گئی۔ میں اندر سے دودھ لے کر آئی اور اس کے آگے رکھ دیا۔ شاید وہ بھوکی تھی لیکن اس نے دودھ کو دیکھا بھی نہیں۔ پھر میں اندر آ گئی اور جا کر کچھ اور ڈھونڈنے لگی۔ میں نے دیکھا وہ میرے پیچھے پیچھے کچن میں داخل ہو گئی ہے اور کچرے کے اندر سے ہڈیاں نکال کر کھا رہی ہے۔ میں بہت حیران تھی کہ اس نے دودھ کو تو منع کر دیا اور اب ہڈیاں کھا رہی ہے۔ خیر، بلی تھی، کھا سکتی تھی، لیکن اس کی حرکتیں اور عجیب سی آواز مجھے بہت پریشان کر رہی تھی۔ میں نے اس کی آنکھوں کی طرف دیکھا تو یوں لگ رہا تھا جیسے ان میں سے خون ٹپک رہا ہو۔ میں چیخ مار کر بھاگ کر اندر آ گئی۔ علیزے نے مجھے یوں دیکھا تو پوچھنے لگی، کیا ہوا ہے؟ میں نے کہا کہ وہ بلی۔ اس نے کہا، کون سی بلی؟ میں اس کو لے کر کچن میں آئی تو دیکھا وہاں پر کوئی بلی نہیں تھی۔ میں نے اسے کہا کہ وہ بلی ابھی یہیں پر تھی، باغیچے میں دیکھی تھی، وہی بلی جو میں نے حویلی میں دیکھی تھی۔ علیزہ کہنے لگی کہ تمہارا وہم ہے اور کچھ نہیں، اندر آ کر سو جاؤ۔ اس نے مجھے زبردستی لٹا تو دیا لیکن میری آنکھیں جیسے ہی بند ہوتی مجھے خون ٹپکاتی بلی کی آنکھیں نظر آنے لگ جاتی اور میں جھٹکے سے اٹھ جاتی۔ پوری رات میں سو نہیں پائی تھی۔ میرا دل کیا کہ میں انہیں منع کر دوں کہ اس حویلی مت جائیں، لیکن یہ کیا، میں کیوں ڈر رہی تھی؟ حالانکہ میں ان چیزوں پر بھروسہ نہیں کرتی تھی، تو ڈرنے کی کیا وجہ تھی؟ میں نے خود کو سمجھانا شروع کیا اور پھر مطمئن ہو کر لیٹ گئی۔ مجھے لیٹے بھی تھوڑی دیر ہی ہوئی تھی کہ علیزے نے آ کر مجھے اٹھا دیا اور کہا کہ تیار ہو جاؤ، ہمیں نکلنا ہے۔ میں نے کہا، اتنی جلدی؟ تو وہ بولی، جلدی نہیں، 8 بج رہے ہیں۔ مجھے لگا میں ابھی ہی سوئی تھی اور فوراً سے مجھے اٹھا دیا گیا ہے۔ خیر، میں اٹھی اور منہ ہاتھ وغیرہ دھو کر باہر آ گئی۔ یوں ہی کھڑکی سے جھانک کر باہر دیکھا تو مجھے پھر سے وہی بلی نظر آئی۔ میں نے فوراً سے کھڑکی بند کر دی۔ ناشتے پر بھی میں پریشان سی تھی۔ سب بار بار پوچھ رہے تھے کیا ہوا ہے، لیکن میں نے سب کو ٹال دیا۔ تھوڑی دیر بعد ہم نے سامان گاڑیوں میں رکھوایا اور سب گاڑیوں میں بیٹھ کر نکل پڑے۔ میں اور علیزے باقی کزن کی گاڑی میں بیٹھے اور حمزہ اور آصف جس گاڑی کا سامان تھا اس میں بیٹھے تھے۔ علیزے بار بار میری طرف دیکھ رہی تھی اور کہہ رہی تھی، اب تم اس بات کو بھول ہی نہیں ہونا، چھوڑ دو اور اب سفر پر دھیان دو۔ دیکھو کتنا اچھا موسم ہو رہا ہے، تھوڑی دیر میں ہم حویلی پہنچ جائیں گے اور دیکھ لینا وہاں پر بھی کوئی بلی نہیں ہوگی، تم ایسے ہی پریشان ہو رہی ہو۔ پھر ہم باتیں کرنے لگ گئے۔ یوں ہی باتوں میں سفر کٹ گیا، پتہ ہی نہیں چلا۔ تھوڑی دیر بعد ہم حویلی پہنچ گئے تھے۔ سب نے حویلی دیکھی تو حیران رہ گئے کہ اتنی خوبصورت حویلی۔ سب ادھر ادھر گھوم پھر کر پکچرز لے رہے تھے۔ تبھی آصف نے کہا کہ آؤ اندر سامان رکھو۔ ہم سب نے مل کر اندر سامان رکھوایا۔ میں نے اور علیزے نے سب کے کمروں میں سامان پہنچا دیا اور کہا کہ سب اپنے اپنے کمروں میں اکیلے نہیں سوئیں گے، بلکہ 2-2 کر کے رہنا، کیونکہ یہ انجان جگہ ہے، اگر کوئی مسئلہ ہوا تو ایک دوسرے کی مدد کر پائیں گے۔ اب ہمیں کھانے کا انتظام کرنا تھا کیونکہ بھوک کافی زیادہ لگ رہی تھی۔ ہم اپنے ساتھ بہت سی چیزیں لے کر آئے تھے۔ میں اور علیزے کچن میں آ گئے، سب سے پہلے چائے بنائی اور سب کو چائے وغیرہ پلا دی۔ اس کے بعد سب فریش ہونے چلے گئے۔ ہمارے یہاں چائے بہت شوق سے پی جاتی تھی۔ صبح، شام، رات، جو بھی وقت ہو چائے سب کے لیے تیار رہتی تھی۔ اس لیے ہم نے کہا کہ سب سے پہلے دوسروں کو چائے دیتے ہیں تاکہ وہ لوگ فریش ہو جائیں۔ اس کے بعد ہم دونوں نے کھانے کی چیزیں چڑھائی اور خود بیٹھ کر چائے پینے لگ گئے۔ میری نظر تبھی کھڑکی سے باہر باغیچے پر پڑی۔ میں نے علیزے کو بتایا کہ یہ وہی باغیچہ ہے جہاں پر میں نے اس بلی کے بچے کو روتے دیکھا تھا۔ علیزے بولی، اس بارے میں زیادہ مت سوچو، دیکھو ہم جب سے یہاں آئے ہیں تمہیں آواز سنائی نہیں دی نا، اور نہ ہی مجھے آئی ہے۔ اب تم خاموشی سے کام پر دھیان دو۔ ہم دونوں نے مل کر کھانا وغیرہ تیار کیا اور تھوڑی ہی دیر میں کھانا لگا دیا۔ کھانا کھا کر ہمارا ارادہ تھا کہ ہم ادھر ادھر گھومنے نکلیں گے، کیونکہ ابھی ہم صبح آ گئے تھے۔ ہمارا پورا دن ہمارے آس پاس گھومنے کے لیے تھا۔
आसिफ ने सबको हिदायत की थी कि अपने मोबाइल्स वगैरह ऑन रखना, क्योंकि यहाँ पर सिग्नल का कोई मसला नहीं था और किसी भी मसले की सूरत में फ़ौरन से राब्ता करना। सबकी टोलियाँ बना दी गई और इधर उधर घूमना शुरू कर दिया। हमने सबको हिदायत की कि शाम से पहले पहले वापस आना है। कुछ गेम्स खेल रहे थे और उसके लिए भी टोलियाँ बनाना ज़रूरी था। जब हम उससे फारिग हो गए तो सब एक जगह बैठकर बातें करने लग गए। अलीज़ा मुसलसल मुझे देख रही थी क्योंकि मैं परेशान लग रही थी। हमने बच्चों को वापस घर भेजा और चारों वहाँ अपना ग्रुप बनाकर बैठ गए। थोड़ी देर में ही सूरज ढलने वाला था। यहाँ पर शाम कब हो जाती थी पता ही नहीं चलता था। मैंने अलीज़ा से कहा कि शहर में तो इस वक्त दोपहर हो रही होगी। वो बोली, हाँ ना, लेकिन ये तो जंगल है, यहाँ पर तो जल्दी अंधेरा छा जाता है। चलो अब हमें भी चलना चाहिए। आसिफ ने बताया कि उस जंगल के बीचों बीच एक बहुत ही खूबसूरत सा फव्वारा मौजूद है। अगर हम सब चलकर वहाँ तस्वीरें बनाएं तो कितना मज़ा आएगा ना। लेकिन देखो, बच्चों को ये मत बताना। हम सब ने चीज़ें समेटी और साइड पर रखकर उस फव्वारे की तरफ चल पड़े। मैंने कहा, देखो, वापसी का रास्ता याद रखना, ये ना हो कि हम रास्ता ही भटक जाएं। हम फव्वारे के पास आए तो देखा वाकई में वो बहुत खूबसूरत था, लेकिन उसे देखकर मुझे अजीब सा एहसास हो रहा था। ये सब लोग वहाँ तस्वीरें बना रहे थे और मैं चुपचाप खड़ी थी। आसिफ ने मेरा हाथ पकड़ा और कहा कि आओ हम तस्वीरें बनाते हैं, लेकिन मेरा दिल नहीं कर रहा था, इसलिए मैंने मना कर दिया। मैं इधर उधर देखते हुए जंगल का जायजा ले रही थी। तभी मुझे एक छोटा सा हिरन का बच्चा भागता हुआ नजर आया। मैं हैरान हुई कि यहाँ हिरन कहाँ से आ गया, क्योंकि हमें तो बताया गया था कि इस जंगल के अंदर कोई जानवर नहीं है, बल्कि यहाँ पर तो इतने अरसे से जानवर आए ही नहीं। हिरन मुझे बहुत पसंद है, इसलिए मैं भागती हुई उसके पीछे जाने लगी। सबने मुझे आवाज़ दी, लेकिन मैंने कहा कि मैं आ रही हूँ, फिक्र मत करो। वो हिरन भागते भागते एक अनजाने रास्ते पर जा रहा था। तभी मैं उसके पीछे भागने लग गई और जहाँ जाकर वो रुका, वो जगह देखकर तो मेरी सांसें ऊपर की ऊपर और नीचे की नीचे रह गई। वो एक घड़ा बना हुआ था और वहाँ पर ढेर सारे बिल्ली के बच्चे मौजूद थे और वो सब रो रहे थे। बिल्कुल वैसी आवाज़ जैसी उस बिल्ली के बच्चे के रोने की आवाज़ आ रही थी, यानी किसी इंसानी बच्चे की आवाज़ की तरह। उन सब की आंखों से खून टपक रहा था और वो रोए जा रहे थे, रोए जा रहे थे। मैंने मुड़कर देखा तो वहाँ हिरन का बच्चा मौजूद नहीं था। खौफ से मेरे रोंगटे खड़े होने लगे। मैंने वहाँ से भागना चाहा, लेकिन जैसे ही मैंने कदम उठाए उन बच्चों के रोने की आवाज़ और ज़ोर से आने लगी। मुझे लगा जैसे अभी सब मिलकर मेरे ऊपर हमला कर देंगे। ये मंजर सिर्फ 5 मिनट के लिए नजर आया और उसके बाद वो सब गायब हो गए। मैं थके कदमों के साथ वापस आई तो वो लोग तैयार थे हवेली जाने के लिए। मैं भी वापस चुपचाप हवेली की तरफ आ गई। मेरा और अलीज़े का कमरा एक साथ ही था, यानी हम एक साथ ही एक कमरे में रह रहे थे। वो अपने बेड पर लेट गई और मैं खिड़की पर खड़े होकर बाहर झांक रही थी। अलीज़े बोली, कब तक यूं परेशान रहोगी, आकर अब सो जाओ। मैंने कहा, मैं तुमसे कह रही थी ना कि वो बिल्ली के बच्चे वाकई में हैं। आज जब मैंने हिरन का बच्चा देखा और उसके पीछे भागती गई तो मैंने वहाँ पर बहुत सारे बिल्ली के बच्चे देखे। उनकी आंखों से खून टपक रहा था। यार, इस हवेली में कुछ ठीक नहीं है। मैं जानती हूँ मैं यहाँ पर अपनी मर्जी से आई हूँ और जन्नत पर भरोसा भी नहीं करती, लेकिन अब मुझे लग रहा है यहाँ पर बहुत कुछ है जो मेरे पीछे पड़ गया है। अलीज़े बोली, ये तुम्हारा वहम है, अब सो जाओ चुप करके, मुझे बहुत नींद आ रही है। अगली सुबह हमने दोबारा से घूमने जाना है। यहाँ पर एक बहुत ही खूबसूरत सा फार्म बना हुआ है। अब तो वहाँ पर कोई जानवर नहीं है, लेकिन कहते हैं पहले बहुत ज़्यादा घोड़े होते थे। हम सुबह वो देखने जाएंगे। वो करवट बदल कर सो गई और मैं परेशान हाल खड़ी रह गई। तभी मुझे दरवाज़ा खटकने की आवाज़ आई। कोई हमारे कमरे का दरवाज़ा बजा रहा था। मुझे लगा कज़न्स में ही कोई होगा, इसलिए बिना पूछे दरवाज़ा खोला तो पूरी राहदारी खाली थी और वहाँ कोई मौजूद नहीं था। शायद हवा से खटका हुआ हो। मैंने फिर से दरवाज़ा बंद कर दिया। अभी 1 मिनट ही गुजरा था कि दोबारा से दरवाज़ा बजने लग गया। मैंने दरवाज़ा खोला तो वहाँ पर कोई नहीं था। तभी मुझे राहदारी के कोने से किसी के पायल की छन छन की आवाज़ सुनाई थी। मैंने देखा कोई वजूद राहदारी के कोने पर मौजूद था और वहाँ से निकलकर मेरे सामने दीवार के अंदर गुम हो गया। बस मेरी निगाह उसके पाँव पर पड़ी थी जिसमें पायल बंधी हुई थी और पाँव पीछे की तरफ मुड़े हुए थे। ये देखकर मेरी चीख निकल गई। मेरी चीख की आवाज़ सुनकर सब घबराकर मेरे कमरे की तरफ आए और पूछने लगे, क्या हुआ? मैंने कहा, यहाँ कोई मौजूद था। आसिफ कहने लगा कि तुमने शायद कोई खौफनाक ख्वाब देखा होगा। डरो मत, यहाँ पर तुम्हारे अलावा कोई नहीं है।
میں نے اچھی طرح حویلی کا جائزہ لیا تھا۔ میں نے ان سب کو بتایا کہ جب ہم پہلی بار حویلی آئے تھے تب سے میرے ساتھ یہ سب ہو رہا ہے۔ اب تو سب صحیح معنوں میں پریشان ہو گئے اور ڈرنے لگے۔ ہم سب مل کر حال میں بیٹھ گئے کیونکہ سب کو پتہ تھا کہ میں جھوٹ نہیں بولتی اور جنات کے بارے میں میرے ایسے خیالات نہیں ہیں۔ اب اگر میں ایسا کچھ کہہ رہی ہوں تو واقعی میں ایسا ہوگا۔ میں علیزے کے ساتھ جڑ کر بیٹھ گئی۔ مجھے بہت ڈر لگ رہا تھا۔ تبھی دوبارہ سے ایک آواز گونجی، یہ حویلی چھوڑ کر چلے جاؤ، بہت بڑی غلطی کی ہے یہاں آ کر۔ اب سب نے وہ آواز سنی تھی اور تبھی بچوں کے رونے کی آواز سنائی دی۔ ہم نے دیکھا وہاں ڈھیر سارے بلی کے بچے جمع ہو گئے جو روئے جا رہے ہیں اور ان کی آنکھوں سے خون ٹپک رہا ہے۔ میں نے علیزے سے کہا کہ یہی وہ بلی کے بچے ہیں جو مجھے اس دن سے دکھ رہے ہیں۔ اب تو سب خوف سے ایک ہی جگہ جم کر رہ گئے، پر آصف نے ہمت کی اور کہا کہ دیکھو، ہمیں جلد سے جلد حویلی چھوڑ کر نکلنا ہوگا، لیکن اس وقت ہم حویلی سے نہیں نکل سکتے۔ ایسا کرتے ہیں، صبح پہلی ہی فرصت میں ہم یہاں سے نکلتے ہیں۔ تم لوگ پورے گھر کی لائٹیں آن کر دو، اس طرح سے خوف کم ہو جائے گا۔ حمزہ اور چھوٹا کزن اٹھا اور انہوں نے جا کر پورے گھر کی لائٹیں جلانی چاہی، لیکن کوئی بھی لائٹ نہیں جل رہی تھی۔ صرف ہال کمرے کی لائٹ جلی ہوئی تھی جہاں ہم بیٹھے ہوئے تھے۔ ہم ڈر گئے۔ مین سوئچ بھی چیک کیا لیکن کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ اب کیا کیا جائے؟ موبائل کے سگنل بھی نہیں آ رہے تھے۔ ایک دم سے اچانک سے سب مسئلے کہاں سے آ گئے؟ میں نے کہا کہ یہاں پر ضرور جنات ہیں۔ ہم نے آج تک کبھی جنات کو سمجھا نہیں اور ان پر بھروسہ نہیں کیا۔ کیا واقعی میں جنات ہوتے ہیں؟ پھر کچن سے ہمیں کھڑ کھڑ کی آوازیں آنے لگیں، جیسے کوئی کچن میں کام کر رہا ہو، لیکن کوئی نظر نہیں آ رہا تھا۔ کھانا پکانے کی خوشبو دور تک پھیل رہی تھی اور عجیب زبان میں زور زور سے باتیں کرنے کی آوازیں آنے لگیں۔ ہم سب ڈر کے مارے ایک دوسرے سے چپک گئے۔ اب کیا کرتے؟ انتہا سے زیادہ ڈر لگ رہا تھا۔ پوری رات پڑی تھی، یہ رات کیسے کٹے گی؟ تبھی میری ایک کزن نے کہا کہ مجھے واش روم جانا ہے۔ ہم سب ڈر گئے کہ واش روم کیسے جائیں گے اگر وہاں پر بھی جنات ہوئے تو، لیکن بہرحال اسے لے کر جانا پڑا۔ میں، علیزے اور صدف اس کے ساتھ چل پڑے۔ تینوں ساتھ تھے تو ہمت بن رہی تھی۔ یہاں کے واش رومز کافی بڑے اور پرانے طرز کے بنے ہوئے تھے۔ اندر جاتے ہوئے بھی اس وقت ڈر لگ رہا تھا کیونکہ لائٹ تو جل نہیں رہی تھی۔ تب ایک دم سے راہداری کی لائٹ جلنے اور بجھنے لگ گئی۔ کزن ڈرتے ڈرتے اندر گئی۔ ابھی اسے اندر گئے 2 منٹ ہوئے تھے کہ اچانک سے زوردار چیخ کی آواز آئی۔ میں نے اس سے پوچھا کہ تم ٹھیک تو ہو، لیکن اس کی طرف سے کوئی جواب نہیں آیا۔ مسلسل کئی بار پوچھنے پر بھی جب کوئی جواب نہیں آیا تو ہم نے دروازہ توڑ دیا اور سامنے کا منظر دیکھ کر تو ہماری چیخیں نکل گئی۔ سامنے ہی وہ خون میں لت پت پڑی ہوئی تھی، اس کی سانسیں بھی نہیں چل رہی تھی۔ ہم اسے لے کر باہر آئے۔ سب کے سامنے اس کی ڈیڈ باڈی رکھ دی تو سب ڈر رہے تھے۔ اب ہم کیا کرتے؟ تبھی مجھے اوپر والی منزل سے کسی لڑکی کے بولنے کی آواز آئی۔ میں نے سر اٹھا کر اوپر دیکھا تو سامنے ہی میری وہ کزن کھڑی تھی جو ابھی کچھ دیر پہلے واش روم گئی تھی اور جس کی باڈی ہمارے سامنے پڑی تھی۔ اس کے چہرے کا برا حشر ہوا تھا اور وہ انتہائی خوفناک نظروں سے ہماری طرف دیکھ رہی تھی۔ یہ سب منظر دیکھ کر تو ہم سب وہیں پر بے ہوش ہو گئے۔ کئی گھنٹے گزر گئے تھے ہمیں بے ہوش ہوئے۔ جب دوبارہ ہماری آنکھ کھلی تو ہم ہوش میں آئے تو دیکھا ہر طرف صبح کی سفیدی پھیلی ہوئی تھی۔ سب سے پہلے تو میری آنکھ کھلی تھی۔ جیسے ہی میری آنکھ کھلی تو پہلے تو مجھے کچھ سمجھ نہیں آیا، پھر جب مجھے آہستہ آہستہ رات کا سارا واقعہ یاد آیا تو میں نے دیکھا میں اپنے کمرے میں موجود تھی اور سامنے علیزے لیٹی ہوئی تھی۔ مجھے یاد آیا کہ رات کو تو ہم سب حال میں تھے۔ میں نے فوراً اٹھ کر علیزے کو جھنجھوڑا اور اس سے کہا کہ اٹھو اٹھو۔ وہ بھی اٹھ کر بیٹھ گئی اور اس نے کہا کہ ہم یہاں کیسے پہنچے؟ ہم تو ہال میں تھے۔ شکر تھا کہ اسے یاد تھا، ورنہ مجھے تو لگ رہا تھا کہ وہ سب چیزیں صرف میرے ساتھ پیش آئیں۔ میں نے اسے کہا کہ اٹھو، سب کو دیکھتے ہیں۔ سب اپنے کمروں میں سو رہے تھے۔ سب کو اٹھایا اور ہم اپنے کزن کی ڈیڈ باڈی کو ڈھونڈنا شروع ہو گئے، لیکن وہ پورے گھر میں کہیں موجود نہیں تھی۔ آصف نے کہا کہ چلو جلدی جلدی سامان سمیٹو اور یہاں سے نکلنے کی کرو۔ ہم سب نے جلدی جلدی سامان سمیٹا اور فوراً سے گاڑیوں میں ڈال دیا۔ جب گاڑیاں سٹارٹ کرنا چاہیں تو ایک بھی گاڑی نہیں چل رہی تھی۔ نہ جانے کیا مسئلہ ہو گیا تھا، حالانکہ پیٹرول وغیرہ سب ٹھیک تھا اور ابھی تو گاڑی ٹھیک کروائی تھی۔ آصف نے کہا کہ یہ سب ٹھیک نہیں ہو رہا، ہم ایسا کرتے ہیں کہ یہاں سے پیدل چلنا شروع کرتے ہیں اور کوئی راستہ نہیں ہے۔ میں نے کہا کہ پیدل چلنے سے تو ہمیں شام ہو جائے گی، لیکن اور کوئی راستہ تو تھا نہیں۔
اس لیے ہم نے سامان آدھا وہیں چھوڑا اور باقی سامان جو ضرورت کا تھا اسے لے کر پیدل چلنا شروع ہو گئے، کیونکہ اتنا زیادہ سامان کے ساتھ پیدل چلنا ممکن نہیں تھا۔ پھر بھی ہم خود کو سنبھال رہے تھے، لیکن باقی بچے وہ خود کو سنبھال نہیں پا رہے تھے اور بہت ڈرے ہوئے تھے۔ بمشکل سے ہم لوگ مین روڈ پر پہنچے اور سوچا کہ یہاں سے کوئی لفٹ مل جائے گی۔ تبھی ایک ٹرک والا ہمیں نظر آیا، اس نے ہمیں دیکھ کر ٹرک روک لیا۔ ہم سب نے اپنا سامان اس میں رکھا اور بیٹھ گئے۔ اسے گھر کا راستہ بتایا اور کہا کہ ہمیں تھوڑی دور اتار دینا، بس شہر کے قریب اتار دیں، کافی ہے۔ اس سے آگے ہم خود جا سکتے تھے، کیونکہ وہاں پر جگہ جگہ ہمارے جاننے والے لوگ تھے، کوئی بھی ہماری مدد کر سکتا تھا۔ اس نے شہر جانے والی روڈ پر بنے پیٹرول پمپ پر ہمیں اتار دیا۔ ہماری حالت بہت بری ہو رہی تھی۔ پیٹرول پمپ کا مالک آصف کا جاننے والا تھا۔ اس نے ان سے بات کی اور گاڑیوں کا انتظام کروایا۔ ہم نے اپنے سامان گاڑیوں میں ڈالا اور سیدھا گھر کی طرف نکل پڑے۔ ہماری حالت بہت بری ہو رہی تھی۔ ہم بہت مشکل سے گھر پہنچے۔ جیسے ہی گھر پہنچے تو سب ہمیں دیکھ کر حیران رہ گئے کہ ہم اتنی جلدی واپس کیسے آ گئے اور اتنے بے حال کیوں ہیں۔ میں نے امی سے کہا کہ بعد میں سوالات کرنا، پہلے ہمیں کچھ پینے کو دو، ہماری حالت بہت بری ہو رہی ہے۔ امی نے ہمیں سب کو پانی وغیرہ پلایا۔ دادی نے کہا کہ ابھی انہیں آرام کرنے دو، جب یہ بہتر سمجھیں گے ہمیں خود بتا دیں گے۔ مجھے یہ سب بہت ڈرے ہوئے لگ رہے ہیں۔ تھوڑی دیر کے بعد ہم نے انہیں ساری کہانی سنا دی، جسے سن کر سب پریشان ہو گئے۔ ابا کہنے لگے اسی لیے منع کر رہے تھے اتنی ویران حویلی میں مت جاؤ، اس کے بارے میں اچھی باتیں مشہور نہیں ہیں، لیکن چلو خیر ہے، تم لوگ خیریت سے واپس تو آ گئے۔ لیکن عظمیٰ کہاں ہے؟ وہ بھی تو تم لوگوں کے ساتھ گئی تھی۔ اس بات پر ہم سب کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ چچی کی وہ اکلوتی بیٹی تھی۔ چچی ہماری طرف دیکھ رہی تھی، وہ بے چین لگ رہی تھی۔ میں نے ڈرتے ڈرتے انہیں سب بتا دیا کہ عظمیٰ کے ساتھ کیا ہوا تھا، اور اس کے بعد ہمیں اس کی ڈیڈ باڈی بھی نہیں ملی۔ یہ سن کر سب رونے لگے۔ اتنا بڑا حادثہ ہمارے ساتھ اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ میں بار بار خود کو کوس رہی تھی کہ اگر اس دن بلی والی بات سب کو بتا دیتی تو ہو سکتا تھا کہ ہم وہاں جانے سے بچ جاتے اور آج عظمیٰ ہمارے بیچ موجود ہوتی۔ ہماری سیر تفریح کے چکر میں ہم نے اپنی عزیز ترین کزن کو کھو دیا۔ اب ہم کیا کریں گے؟ اس دن کے بعد سے چچی بالکل خاموش رہنے لگی، اور میں جب بھی واش روم جاتی اور اپنا چہرہ آئینے میں دیکھتی تو بہت ڈر جاتی۔ مجھے ہمیشہ اپنے چہرے میں عظمیٰ کا چہرہ دکھائی دیتا۔ بعد میں ہم لوگ دن کی روشنی میں وہاں گئے تو اس کی باڈی کو ڈھونڈنے کی کوشش کی، لیکن وہ ہمیں کہیں نہیں ملی۔ تھک ہار کر ہم نے ہاتھ چکا لیے، اور کیا کرتے؟ دادا نے سختی سے منع کر دیا کہ آج کے بعد ہم تفریح کے نام پر کہیں نہیں جائیں گے۔ ہم سب نے چچی سے بہت بار معافی مانگی۔ یوں لگ رہا تھا کہ سب ہماری وجہ سے ہوا۔ سب اپنے آپ کو الزام دیے جا رہے تھے۔ پھر آہستہ آہستہ کر کے سب معمول پر آ گیا۔ جب سے ہم واپس گئے تھے ہمارے ساتھ کوئی ایسا واقعہ نہیں ہوا تھا جس کی وجہ سے ہمیں مزید ڈرنا پڑتا۔ دادی ہمارے اوپر روز دم کیا کرتے تھے۔ کئی سال بیت چکے تھے، ہم لوگ دوبارہ کبھی گھومنے نہیں گئے۔ ایک عجیب سا ڈر ہمارے اندر بیٹھ گیا تھا، اگر اب دوبارہ ہم کہیں گئے تو ہم میں سے کسی ایک کو کھو نہ دیں۔ عجیب خوف تھا۔ گزرے سالوں میں نے اور علیزے نے اپنی یونیورسٹی بھی کمپلیٹ کر لی تھی۔ حمزہ بھی دادا کے بزنس میں ہاتھ بٹانے لگ گیا تھا، اور آصف نے بھی اپنا ہاسپٹل بنا لیا تھا۔ لیکن یہ واقعہ آج تک ہم میں سے کوئی بھول نہیں پایا۔ سب سے زیادہ اس کا اثر مجھ پر ہو رہا تھا، کیونکہ میں شروع سے ان سب چیزوں کو محسوس کر رہی تھی، دیکھ رہی تھی۔ دادی نے کہا کہ اب بہت سال ہو گئے ہیں اس واقعے کو۔ اس طرح رہنے سے نہ تو عظمیٰ واپس آئے گی اور نہ ہی تم لوگوں کی زندگیوں میں خوشیاں۔ اب اس گھر میں خوشیاں واپس لانی ہی ہوں گی۔ اور یہی سوچ کر انہوں نے میری اور علیزے کی شادی کی تاریخ پکی کر دی۔ سب شادی کی تیاریوں میں مصروف ہو گئے، لیکن ایسا نہیں تھا کہ ہم عظمیٰ کو بھول گئے تھے۔ شادی کی تیاریاں مکمل ہوئی تو ایک دن میں نے سوچا کیوں نہ اس حویلی کا راز جاننے کے لیے میں اس حویلی کے مالک کے پاس جاؤں۔ میں علیزے کے ساتھ چپکے سے بنا کسی کو بتائے اس حویلی کے مالک کے گھر پر آ گئی۔ پہلے وہاں پر اس کی بیوی موجود تھی۔ اس نے ہمیں بتایا کہ میرا شوہر کسی کام سے باہر گیا ہے، تھوڑی دیر میں واپس آ جائے گا۔ میں نے اس سے کچھ سوالات کیے تو اس نے کہا کہ میں اس حویلی کے بارے میں زیادہ نہیں جانتی ہوں۔ دراصل میں جب شادی ہو کر آئی تو صرف 2 مہینے ہی اس گھر میں رہی تھی، لیکن کچھ عرصے بعد ہی وہاں پر بہت مسئلے شروع ہو گئے تھے۔ ہمیں پتہ چلا تھا کہ وہاں پر جنات کا کوئی خاندان آباد ہو گیا ہے۔ یہ سب سوچ کر ہم نے حویلی چھوڑ دی، کیونکہ مجھے ان چیزوں سے بہت ڈر لگتا تھا۔ ہم حویلی تو چھوڑ آئے، لیکن اس کا خیال رکھنا میرے شوہر نے نہیں چھوڑا۔ وہ ہمیشہ ہر مہینے وہاں جاتے ہیں اور حویلی کی دیکھ بھال کا انتظام کر کے آتے ہیں۔ مجھے نہیں پتا کہ اس حویلی سے اتنا لگاؤ کیوں ہے،
اور انہیں ڈر نہیں لگتا وہاں سے، کیونکہ وہاں پر ایسے واقعات لوگوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں کہ وہاں پر جنات کا خاندان آباد ہے۔ میں نے کبھی اپنے بچوں کو وہاں نہیں جانے دیا۔ میرے شوہر جب وہاں سے آتے ہیں تو ان کا رویہ بہت عجیب ہوتا ہے۔ اکثر مجھے کسی بلی کے بچے کے رونے کی آواز بھی آتی ہے، لیکن جب میں دیکھتی ہوں تو وہ کوئی بلی کا بچہ نہیں ہوتا، کسی انسان کا بچہ ہوتا ہے۔ یہ بات سن کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں نے اسے بتایا کہ اس حویلی کے باغیچے میں مجھے بھی ایسی ہی آواز آئی تھی جیسے کوئی انسانی بچہ ہو، لیکن جب میں نے دیکھا تھا تو وہ بلی کا بچہ تھا، اور آپ تو اس کا الٹ دکھائی دے رہا ہے۔ اس کی بیوی کہنے لگی کہ دیکھو، میرے شوہر کے سامنے یہ باتیں مت کرنا۔ جب بھی میں اپنی ایسی کوئی بات شوہر کے سامنے کرتی ہوں تو وہ بہت زیادہ غصہ ہو جاتے ہیں۔ تھوڑی دیر میں ہی اس کے شوہر آ گئے۔ میں نے ان سے کہا کہ میں حویلی کی تاریخ کے بارے میں جاننا چاہتی ہوں۔ انہوں نے مجھے کہا کہ تم حویلی کے بارے میں اتنے سوالات مت کرو، جو بھی حویلی کے بارے میں جاننا چاہتا ہے اس کا انجام بہت برا ہوتا ہے، اور یہاں سے چلی جاؤ، دوبارہ یہاں مت آنا۔ اس کے دھمکانے پر میں اور علیزے اٹھ کر باہر نکلنے ہی لگے تھے، تبھی اچانک مجھے وہاں پر ایک دوپٹہ نظر آیا۔ اسے دیکھ کر ہم چونک گئے، کیونکہ یہ وہی دوپٹہ تھا جو آخری بار عظمیٰ نے پہنا ہوا تھا۔ ہمیں اچھے سے یاد تھا، یہ اس کا فیوریٹ سوٹ تھا، اور اسے چچی نے اس کی برتھ ڈے پر گفٹ کیا تھا۔ اس دن اس نے وہی سوٹ پہنا ہوا تھا۔ میں اور علیزے چونک گئے اور فوراً سے اس دوپٹے کو اٹھایا اور اس آدمی سے پوچھا کہ یہ دوپٹہ تمہارے پاس کہاں سے آیا؟ وہ دوپٹہ دیکھ کر وہ بھی چونک گیا اور کہنے لگا کہ یہ میری بیوی کا ہے، تم اسے چھوڑ دو۔ لیکن وہ عظمیٰ کا دوپٹہ تھا۔ علیزے نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ اس نے بھی ویسا ہی سوٹ لیا ہو، اور وہ ایک سوٹ صرف تھوڑی نہ ہوگا، کئی لوگوں نے خریدا ہوگا۔ یہی سوچ کر ہم وہاں سے واپس آ گئے، لیکن یہ چیز مجھے بار بار پریشان کر رہی تھی۔ 2 دن بعد شادی کے فنکشن ہونا شروع ہو گئے۔ میں اب بھی الجھی ہوئی تھی، لیکن شادی کے فنکشن میں بھرپور شرکت کر رہی تھی، کیونکہ دلہن تو میں ہی تھی، اور میں اور علیزے ایک ہی پارلر سے تیار ہو کر آئے۔ شادی کے فنکشن میں ہم نے پورے شہر کو بلایا تھا۔ ہمارے ہاں شادیاں گھر میں ہی کی جاتی تھیں۔ گھر کے سامنے بہت بڑا لان بنا ہوا تھا، اور آج تک ساری تقریبات اسی گھر میں ہوتی آئی تھی۔ لان کو اچھے سے سجایا گیا تھا۔ ہم نے حویلی کے مالک کو بھی دعوت میں بلایا تھا، اور یہ بات سب سے چھپا لی تھی۔ اتنے مہمانوں میں کسی کو کیا پتہ چلتا۔ میں اور علیزے اسٹیج پر بیٹھے تھے، اور ابھی فوٹو سیشن چل رہا تھا کہ مجھے حویلی کا مالک اپنی بیوی کے ساتھ وہاں آتا نظر آیا۔ میں فوراً اس کے پاس گئی، اور اس سے اور اس کی بیوی سے ملاقات کرنے کے بعد میں نے انہیں ایک ٹیبل پر بٹھا دیا۔ کھانے وغیرہ تک میں ان کے اوپر نظر رکھتی رہی تھی، لیکن پھر کچھ لمحوں کے بعد نگاہ ہٹی تو وہ وہاں سے غائب تھے۔ میں بھاگ کر باہر آئی تو دیکھا وہ گلی کے کونے پر دونوں کھڑے اپنی گاڑی میں بیٹھنے لگے تھے۔ گلی میں اس وقت کوئی بھی موجود نہیں تھا، سب اندر فنکشن میں ہی مصروف تھے۔ تبھی مجھے رونے کی آواز آئی۔ یہ وہی رونے کی آواز تھی جو مجھے اس حویلی سے آتی تھی۔ میں نے دیکھا اس حویلی کے مالک کے ہاتھ میں ایک چھوٹی سی بلی ہے، جس کی آنکھوں سے خون ٹپک رہا ہے، اور وہ رو رہی ہے۔ میری سانسیں بالکل تھم گئیں۔ میں نے اس آدمی کو دیکھا تو اس کی آنکھوں میں بھی خون ہی خون تھا۔ تبھی میری نظر اس کے ساتھ کھڑی لڑکی پر پڑی، یعنی اس کی بیوی پر، لیکن وہاں اس کی بیوی نہیں بلکہ میری کزن عظمیٰ کھڑی تھی۔ اس کے چہرے پر عجیب کالے کلر کے نشان بنے ہوئے تھے، اور چہرہ بھی بہت عجیب لگ رہا تھا۔ مجھے وہ سب دیکھ کر خوف آیا۔ میں نے ان کی طرف بڑھنا چاہا، لیکن میرے دیکھتے ہی دیکھتے وہ غائب ہو گئے۔ میں وہیں گر کر بے ہوش ہو گئی۔ جب مجھے ہوش آیا تو سب میرے ارد گرد موجود تھے۔ علیزے خوفناک نظروں سے میرے سامنے دیکھ رہی تھی، اور میری نگاہوں میں صرف ایک ہی منظر بسا ہوا تھا، وہ بلی، حویلی کا مالک اور اس کے ساتھ کھڑی عظمیٰ۔ مجھے اپنے سوالوں کے جوابات مل گئے تھے، لیکن یہ راز مجھے اپنے اندر ہی دفن رکھنا تھا۔ اس دن کے بعد سے مجھے وہ آواز آنا بند ہو گئی، لیکن وہ منظر میری آنکھوں سے نہیں ہٹ پایا۔ میں جو کبھی جنات پر بھروسہ نہیں رکھتی تھی، اب ہر وقت اس خوف میں میرا گزرتا کہ کہیں جنات مجھ پر حاوی نہ ہو جائیں اور کہیں میں نقصان نہ پہنچا